माशाल्लाह पहला खुदा तो सी दे अर्ताग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो सी तब दे बंदे बदले देर की अस्सलाम वालेकुम नन मीर द्वाड़े टीमिना बिया दे अल्लाह पर केर से मौजूदी वो दे अल्लाह केर तरोगली खाल गिले काई चे तो से लका टोके टकरे डेरे काईये चेरे मुफ्तियों ने संगा अक्षेनी लोमावे सर अक्षेनी है चेरे दगे पर बराशा चेरे से प्रोग्राम हो गए नन मीर मुफ्ती सईफ रहमान से पलारोगली एरेजे हवाले सरा स पाता होगी आरसीए ची मिश्त से वो सरा मिलाउशी मुफ्ती सईफ रहमान सरा चे दगे पर बराशे खबरें होगी ते मोखजे उड़ीने रमज़ान मियाश रतलिन के दो चे पदा हवाले सरा मीर मुफ्ती से सरा उजा गरी वो आगे दगे पर बराशे स उये अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह पहला खुदा तो सी दे अर्ताग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो सी तब दे बंदे बदले देर की वो चूँकि यकीनी दखी वाशा खबर दो चित्तों से दे रमज़ान पर हवाले सरा पुश्तना कहिए रमज़ान चूँकि दादे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान रेशेनी वल दादे अल्लाह हुक्म दा कुरान अज़ीम पदे बंदे मौजूद आयत हवाला पेश कई छे कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून रमज़ान रेशा चिकिमा दो दातो से बंदे फ़र्ज़ करिए शुये दो लकसरंगे चित्तों से न मख्श कुमे बंदे हो रेजा फ़र्ज़ करिए शुये वा अलबत्ता दे मख्श कुमे दे रमज़ान यो खपल तरतीब हो लिया दे मिसाल दे फ़र्जियत दे रेजे खपल तरतीब हो खपल तादाद हो खपल मकदार हो वो मिश्तों से दे रमज़ान रेजे चिकिम फ़र्जियत ये खपल मकदार खपल तरतीब दा बेदगे वजना फ़र्जियत चूँकि बंदा ता दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरफ न दिल मंजो हुक्म या शवदा चिलमिन पूरे से पिंज वक्त फ़र्ज़ दा दारंगे मिसाल मिश्तों से बंदे हज पे कसोने मंदे से को आगा दे हज दे फ़र्जियत तकत लरी यानी दे एगे दे अदा कौले आना जाना मिसाल दे मिल्कियत पर हवाले सरा चिदाई दे हज आना जाना सफ़र टोलो मकसद ये पीरा कवाइशी नुदक बंदे इन्हें फ़र्जियत दे हज रोशी दारंगे मिसाल के तौर पर यह सराइदा साहिब इस्तितागत और दाई साहिब निसाब दा इस पद बंदे हुक्म दे ज़कोत यारदीमी चिदाई पकोल शेख पल मोन ज़कोत अदा कई दारंगे इन्हें मिसाल रमज़ान रिजदा पकोल शेयोर ता फ़र्ज दो हाँ दाब चिकमा दो फ़र्जी अमाल दी चिपये शेदा रेजा हो यो फ़र्ज अमाल दा पकोल शे योर ता दे रमज़ान का मेले रेजे निवले फ़र्जियत दे इंसान ता हुक्म दा आगा चिदाई चिकिमा दो बालिग वी आकेल वी और दारंगे चिकिमा दो दाई मिसफ़ार नवी च मुकीम वी इस बदे मंदे हो रमज़ान रेजे फ़र्जियत हुक्म से ओ लेवानाई चिन्नवी सही सलामत भी इस वे तो ता हुक्म दे रमज़ान दे रेजे चिकला तो बंदे रमज़ान रेजा रोगला इस तो से बंदे रेजे फ़र्जियत रोगाई इस चिकला पनो मुसलमान में इस तोता हुक्म दे रेजे चरोगाई इस पचार दो चिसरंगे पाबंदी दिल मंजो पचार दो दारंगे पाबंदी दे रेजे हाँ पचार दो वो दे हर साड़ी बंदे दे अला हुक्म दा चिकला हुक्म दे अला मुतवज्जे शो तुम दे फ़र्जियत दे रेजे रोगाई बे चिसरंगे मिश्तों से देनेरा फ़र्जियत ख्याल सोती दारंगे पचार दो मिश्तों से दे रमज़ान दे रेजे या ख्याल सोती सईद मुफ्ती साहब वो मोदा खबरा कौला चे दा रेजा से दगे खाल के ता दायगिया पैगाम मुरा सवा चे दा गुस्सा लगा पे इस्लाम से हराम आलो बिल्कुल तो युक्षला सोलो को चे चूँकि गुस्सा हो आशा सड़ाई चिकमा दो जोन बचकाई जका चे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमी चिकला सड़ाई प गुस्साशी बिदा वक्ते इद दखपल जोन दादे शैतान पुलोस शेशी चिकला सड़ाई गुस्साशी बेपदावा दा इद टोल जोन दादे शैतान पर गिरफ मंदेशी चे शैतान सब बकाई नुदना आगा के दिलाशी दे गुस्से डेर नुकसानी नदी खासकर मिश्तों से उगोरी चिकला सड़ाई गुस्साशी बेपदा टीम से दना गलत फ़ैसला के दिलाशी गलत अल्फाज देखले ना होजी गाडवड अल्फाज देखले ना होजी कचे तमिया बीवी मान से तनज़ार वाला नो इन्हें गुस्से पर दौरान शिकला तलाक अल्फाज दीदा देखले ना होजी नो देर लोई नुकसान जोड़ाई गुस्सा जका चिदावा तो बिल्कुल सड़ाई दे शैतान पुलोस शेवी बिया खसूसन मिश्तों से रमज़ान मियाश्ते से अक्सर दासी चिदाकला आखिरी टेम शी मोज़दिगार मशम टेम वी बिया मिश्क दा पश्तने से दा खबर अड़े राजी होता दो चे अक्सर पर रमज़ान से चिकिमा दो डेर कत्ल वगारत उसी रोज़ाना लंजी पहाड़ कली से युद्धवे लंजे जोड़ेली वाजदावी चिदाले खुद रेजा नहीं उली नो गोरा रेजा खुद अला हुक्म दा
بیا دا ضروري غوندو چې ستوري جانې ولیدو استو چې کومه د دزي ته حالات ورسېږي چې تلیا په کیر شي لنجا جوړه کې شور شعب دي شریک کړه الیا بار ګورا رمضان د الله حکم دا اس چې ټول رجانی ولیدو زون ته کوشي خاموشي اختیار کا خاموشي عبادت تا یا تلاوت ته مکاور کوا تلاوت کوا ته پایره چې منا غوسا کړي د اخیری ټیم شي چې تعلیدګي اختیار کا زون سره کوشي چې ته بوته شالیا کوشي کښنه را کني به ذکر اذکار تلاوت شي مشغول شه به فائدہ دا وی چې ته د هغه نه خبرې نه بچ شي نقصان نه وابد شي اور رجاو دا خروپانه شي اس کا به تو رجای او په دا ټیم چې ته بل مسلمان ته تکلیف ورسوي کیر شي چې کما د وال ټکول شوري کې لیا زیاد سپک بچیو نه تلا گیا و بعد رد بیا لیا دا ورنګ مثال چا سره لنجاو کې نو دیش دنیاوی نقصان ہوي او اخروی نقصان یا جوړ شي بیا دغه وجنه په چار دو چې داینه رجې په دوران شي اعلی د امیشتو سه بند د خیر ورسای بیا امیشتو سه خصوصا د اخر ټیم شي هر یو کس دا کوشش کوي چې د مزدګار مشوم ټیم شي الیدګي اختیاروي او عبادت ته ټیم ورکای به ان شاء الله تو سے دغه اکثر د لنجې و د جګړې نه محفوظ وي امین الهی کریم کې رمضان میاشت تلین کې دو تقریبا ایو سے ورځې پوتی دی الله رب العزت تداش په ورځې په خیر و عافیت سره تیرې کې الله رب العزت تمیشتو سے باندې رمضان میاشت خیر و عافیت سره راولي الله رب العزت تمیشتو سے ټول مسلمان ته د رېژې کمیل نیولې توفیق نصیب او فرمایي خصوصا سیک بیمارون دی یہ رب جلال رمضان فرضیت رجے دے پورا تنظر نظر یہ تکمیل صحتینہ نصیب کا و خصوصا رب جلال چچا بدی دی اغا پا دوستی سر بدال او فرمیا تر آخر رمضان پر امیر دی ټول دی بدی جگاڑی لنجے فتنے نا اوسوتا رب جلال چانی اتینا دی رمضان نوی کری یا ننسی رجے دی رمضان تیغی تا توفیق نصیب او فرمیا رب جلال رمضان رجا خو ډیر مبارکه برکت والی یا اللہ تدمیر دی ټول رزق پش فراح کا کیم آغا غریب خلطی چې مشوم دی رجه موتی په ټیمی په دسترخوان سره نمین دی یا الله ته یې ته فراح رزق نصیب او فرمیا اے رب جلال چا سمرا مسائل دی ټول مسائل حل او فرمیا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین امین.